बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर इंतहाई गैर मामूली सूरत हाल है। मैं आपको मुसलसल बता रहा था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी के बेंच ने यह ऑर्डर दिया था कि 20 तारीख को केस उनके सामने समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट में एक खड़ाक हुआ है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का। और मैं आपको दो बातें बता देता हूं जिससे आपको सूरत हाल का अंदाजा हो जाएगा, फिर मैं बाकी मंजरनामा आपको बता देता हूं। नंबर 1, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने अब से थोड़ी देर पहले जो सुप्रीम कोर्ट के एडिशनल रजिस्ट्रार हैं उनको तौहीने अदालत का नोटिस जारी कर दिया है। और अब ये जो एडिशनल रजिस्ट्रार साहब हैं नजर अब्बास जिनका नाम है, इनको कल जाती हैसियत में अदालत ने तलब कर लिया है। यानी अदालत ने अपने ही एडिशनल रजिस्ट्रार को तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया। नंबर 1 खबर यह है। नंबर 2 खबर यह है कि आज जजेस कमरा अदालत से उठकर चले गए और उन्होंने क्या कहा और ये पूरी की पूरी जो जिसके मुतालिक वारदात कहा जा रहा है वो कैसे हुई और कैसे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इस मामले को टेकअप किया, लेकिन जस्टिस याया अफरीदी ने और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कैसे 26वीं आईनी तरमीम को या फिर हुकूमती मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया है। वो क्या तहफ़्फ़ुज़ है, कैसे सारा मामला हुआ, मैं आपके सामने इस मामले को रखना चाहता हूं। हुआ ये कि आज चूंकि अदालत ने कह रखा था कि जनाब ये केस समाअत के लिए मुकर्रर होना चाहिए, और बात बड़ी सादा सी थी, और ये बात सादा ये थी कि भाई जो आईनी बेंच है और जो रेगुलर बेंच है उसके दायरा इख्तियार और दायरा समाअत के हवाले से केस था। तो उस हवाले से आज हुआ ये कि जो वकील हैं सलाहुद्दीन साहब, वो जजेस जैसे ही कमरा अदालत में कुर्सी उन्होंने संभाली तो सलाहुद्दीन साहब आए और उन्होंने रोस्टम पे आके कहा कि वो कराची से आए हैं और इस अदालत ने गुज़श्ता समाअत में उनका केस आज समाअत के लिए मुकर्रर किया था, लेकिन रजिस्ट्रार ऑफिस ने कोई कॉज लिस्ट जारी नहीं की। जब जजेस को यह बताया गया तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि उनको इस बारे में इत्तला नहीं दी गई, जो बेंच के सरबराह है। उनका ठीक है, लेकिन हम रजिस्ट्रार ऑफिस से मालूम कर लेते हैं। और उसके साथ ही उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट के एडिशनल रजिस्ट्रार हैं नजर अब्बास, उनको कमरा अदालत के अंदर तलब कर लिया और उनसे कहा कि आप आकर ये बताइए। और उसके बाद जो एडिशनल रजिस्ट्रार हैं वो तो नहीं आ सके, बताया गया जी उनकी तबीयत नासाज है। तो जो डिप्टी रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट के वो अदालत में पेश हुए और उसके बाद उन्होंने जो कुछ बताया और उसके बाद ये सारा मंजरनामा है। जो डिप्टी रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बेंच को बताया जी वो ना जजेस कमेटी का इजलास हुआ है। अब जजेस कमेटी कौन सी है? जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है, जिसमें जस्टिस याया अफरीदी है, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह है और जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान है जो आईनी बेंच के सरबराह है। अब उन्होंने कहा जी जजेस कमेटी का इजलास हुआ है और जजेस कमेटी के इजलास के अंदर फैसला किया गया है कि यह केस 27 जनवरी को आईनी बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर किया जाएगा। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि मैं जजेस कमेटी का मेंबर हूं, मुझे पता ही नहीं चला कि जजेस कमेटी के इजलास का, हालांकि मेंबर होने के नाते उसमें मुझे शामिल होना चाहिए था। तो डिप्टी रजिस्ट्रार ने उनको कहा कि जो जजेस कमेटी इजलास का फैसला है वो फाइल के साथ लगा हुआ है। तो जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने कहा कि हमारे सामने मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर थे, पूरे हफ्ते के हमारे सामने जो फिक्स मुकदमात थे उनको तब्दील कर दिया गया है, उसकी भी तफसीलात बताएं। अच्छा, जब ये बात हुई कि ये सारा कुछ हो गया तो उसके बाद जो जजेस हैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने डिप्टी रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को कमरा अदालत में कहा कि हम टी रूम में बैठे हुए हैं जहां पर जजेस मीटिंग करते हैं, या टी रूम का मतलब चाय आप कह लीजिए पीते हैं। तो उन्होंने कहा कि हमें जजेस कमेटी के इजलास के मिनट्स और केसेस तब्दीली करने के बारे में तफसीलात बताएं। कि मंसूर अली शाह साहब का ये हक है ना, उस कमेटी के मेंबर है। उनका ठीक है, मैं मेंबर हूं, मुझे नहीं इत्तला दी गई, तो उस कमेटी में जो फैसला हुआ है, जो मीटिंग मिनट्स हुए हैं, जो डिसीजन हुआ है वो हमें बताइए। और उनका कि हम आप जाएं और मीटिंग मिनट्स लेकर आए और हमें बताइएगा, हम दोबारा कमरा अदालत के अंदर आ जाएंगे। अब अदालत का ये जो हुक्म है कि भाई आपने ये कैसे तय कर लिया कि 27 को जनवरी को ये आईनी बेंच सुनेगा। अब जो एडिशनल रजिस्ट्रार साहब हैं वो तो नहीं आए नजर अब्बास साहब, लेकिन डिप्टी रजिस्ट्रार आए। तो अब इस सब के बीच में जब अदालत के सामने ये सारा मैटर आया है तो अब जो
ایڈیشنل رجسٹرار ہیں ان کو عدالت نے توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا اور جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ یہ بنیادی طور پہ عدالت کے حکم کی خلاف ورزی کی گئی ہے، اور ویسے بھی چیف جسٹس ہوں یا کمیٹی مقدمات کو ایک عدالت سے دوسری عدالت میں منتقل کرنے کا اختیار نہیں ہے، یعنی ان کے پاس بینچ بنانے کا اختیار ہے لیکن بینچ تبدیل کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ اور آپ یہ بھی جانتے ہیں جب کوئی کیس، ایک ٹیکنیکل بات بتانے لگا، جب جج خود انکار نہ کرے تو آپ جج کو بینچ میں سے نہیں نکال سکتے، اور جب انہوں نے انکار ہی نہیں کیا تو ایک بینچ سے مقدمہ لے کے دوسرے بینچ میں نہیں بھیجا جا سکتا۔ یہ ہے اس وقت اصل میٹر۔ تو اب انہوں نے ان کو شوکاز توہین عدالت کا جاری کیا اور بتایا جائے کہ مقدمہ سماعت کے لیے آج مقرر کیوں نہیں ہوا، اور پھر عدالت نے یہ بھی کہا ہے کل صبح پہلا کیس ہم یہی سنیں گے۔ اب اس بارے میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ جب دائرہ اختیار کی بات آئے گی تو یہ 26ویں آئینی ترمیم پہ میٹر جائے گا، اور جسٹس یحییٰ آفریدی نے اور جسٹس امین الدین خان نے خود سے بیٹھ کے، ان دو ججز نے خود ہی فیصلہ کر لیا، جسے منصور کو بتایا تک نہیں ہے۔ تو اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ عدالت نے، یا جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے، عائشہ ملک نے اور جسٹس عقیل عباسی نے اس معاملے کو انتہائی سنگین قرار دیا، اور اس میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے چونکہ ان کو چیف جسٹس بنایا اور ان کو انہوں نے آئینی بینچ کا سربراہ بنایا، تو بنیادی بات یہ ہے کہ انہوں نے حکومتی مفادات کا اس حوالے سے تحفظ کیا ہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ جو جوڈیشل آرڈر ہے، جو کورٹ کا جوڈیشل آرڈر ہے، وہ اس کو کیوں بائی پاس کیا گیا ہے۔ اور اب اس وقت سپریم کورٹ کے اندر جو ہم تھوڑے عرصے سے کہہ رہے تھے، تو اب آپ نے جسٹس یحییٰ نے اور جسٹس امین الدین خان نے اپنے ساتھ اپنا یہ جو کیا ہے اس کو کر کے انہوں نے جوڈیشل آرڈر کو ہی کل عدم قرار دے دیا ہے، جو کہ نہیں ہو سکتا۔ سپریم کورٹ اپنا فیصلہ جو ہے وہ تبدیل کر سکتی ہے۔ تو جسٹس عائشہ ملک نے باقاعدہ طور پہ بولا بھی کہ جوڈیشل آرڈر کو انتظامی کمیٹی کیسے نظر انداز کر سکتی ہے۔ اب یہ بنیادی بات اس میں اتنی سی ہے کہ ان دو ججز نے جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں اور جو چیف جسٹس ہیں، انہوں نے حکومت کا اس حوالے سے جو کچھ کیا ہے وہ تو کر لیا، لیکن اب عدالتی آبزرویشن یہ ہے کہ یہ جو جسٹس یحییٰ آفریدی نے اور جسٹس امین الدین خان نے کیا ہے یہ غیر قانونی ہے، اور آپ یہ نہیں کر سکتے۔ اب تماشا تو خیر لگ گیا ہے، اور تماشا بہت بڑا ہے، اور یہ غیر معمولی صورتحال ہے، اور اس میں سپریم کورٹ کے اندر اب جب معاملہ کھلے گا تو پتہ چلے گا کہ جناب اگر ان کو آپ نے اطلاع نہیں دی جو کہ وہ کہہ رہے ہیں، تو پھر آپ نے خود سے فیصلہ کیسے کر لیا؟ اگر آپ نے کہا تھا کہ سپریم کورٹ میں شفافیت لے کے آنی ہے، جس ملک کے اندر پاکستان کے سینئر پیونے جج کی بات نہیں سنی جاتی، تو مجھے آپ یہ بتائیے کہ آپ کیسے کر سکتے ہیں اس ملک کے اندر انصاف کی باتیں؟ اور ایک اور بات، آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ ایک ریگولر بینچ کے سامنے میٹر چل رہا ہے، اس نے نوٹس جاری کر دیا ہے، آپ اس کے سامنے اس کو نہیں لے کے سنوانا چاہتے، لیکن آپ اس میٹر کو آئینی بینچ میں لے کے جانا چاہتے ہیں؟ یعنی کون سا انصاف ہے جو صرف آئینی بینچ میں ہوتا ہے اور ریگولر بینچ کے اندر نہیں ہوتا؟ یعنی کیا آپ کو جسٹس منصور صاحب کی صلاحیت پہ شک ہے؟ ان کا بدترین دشمن بھی ان کی کمپیٹنس پہ سوال نہیں اٹھا سکتا۔ عائشہ ملک صاحبہ، ان کی کمپیٹنس پہ سوال نہیں اٹھایا جا سکتا، جس طریقے سے وہ سوالات پوچھتی ہیں ان کی کانسٹیٹیوشن کو لے کے۔ باقی عقیل عباسی صاحب چیف جسٹس رہے سندھ ہائی کورٹ کے، ان کو آپ لے کے آئے ہیں، وہ جسٹس منصور تو ان کو نہیں لے کے آئے۔ تو اس میں اصل بات یہی ہے کہ یہاں سوال ہے کیا آئینی بینچ اس لیے بنایا گیا ہے کہ حکومت کے مفادات کا تحفظ کیا جائے؟ کیا آئینی بینچ اس لیے بنایا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کو اور پاکستان کی عدلیہ کو اپاہج کر دیا جائے اور وہاں پہ کوئی بنیادی سوال، بنیادی بحث اور بنیادی چیزیں نہ ہوں؟ میرے خیال سے یہ اب تماشا لگ گیا ہے، اب یہ تماشا کسی منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے، اور 26ویں آئینی ترمیم نے کوئی پاکستان کی خدمت نہیں کی، پاکستان کا نقصان ہوتا ہی دکھائی دے رہا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔